बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला खातमिल मुरसलीन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमईन। अल्लाहु अकबर ला इलाहा इल्लल्लाह अल्लाहु अकबर वलिल्लाहिल हम्द लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक लब्बैक ला शरीक लक लब्बैक इन्नल हम्दा वन निअमता लक वल मुल्क ला शरीक लक। नाज़रीन व सामईन अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हज अल्लाह तबारक व तआला का बहुत बड़ा इनाम है। मुसलमानों पर ये एक फरीज़ा है। इसी तरह कुर्बानी, और इस वक्त पूरी दुनिया में तकरीबन हुज्जाज किराम और ज़ायरीन जो हैं वो ममलिकत सऊदी अरब में पहुंचे और लब्बैक अल्लाहुम्मा लब्बैक की सदाएं लगाते हुए अरफात के मैदान में और बैतुल्लाह में उन्होंने अपनी हाजिरी दी है। बिलाशुबा ये बात बड़ी वाज़ेह है और इसमें कोई शक नहीं किया जाना चाहिए कि हज एक अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से एक ऐसा इनाम है कि जिसकी ख्वाहिश हर मुसलमान रखता है। और ये फरमाया गया कि जिसने हज किया और हज के दौरान किसी किस्म का झगड़ा ना किया, फसाद ना किया, तो गाली न दी, वो ऐसे ही है जैसे अभी माँ के पेट से पैदा हुआ। इस साल मुमलिकत सऊदी अरब ने कोरोना के बाद चूंकि फुल एक बड़ा मुकम्मल हज था, जिस तरह इंतजामात किए हैं, जिस तरह हुज्जाज और ज़ायरीन के लिए सहूलतें दी हैं, वो अपनी मिसाल आप है और उसकी जितनी भी तहसीन की जाए कम है। इसी तरह नाज़रीन इस वक्त कुर्बानी भी पूरी दुनिया में हो रही है और ये कुर्बानी सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उस अमल की, उस सुन्नत का दोहराना है या उसको याद करना है कि जो उन्होंने अपने बेटे हजरत इस्माईल अलैहिस्सलातु वस्सलाम की कुर्बानी, जब अल्लाह का हुक्म आया कि अपने बेटे को कुर्बान करें, तो आपने अपने बेटे के साथ जिक्र किया, हजरत इस्माईल के साथ, कि आपकी कुर्बानी का अल्लाह ने हुक्म दिया है। तो उन्होंने कहा कि फअल मा तुअमर, जिसका आपको हुक्म दिया गया है अब्बा जी वो कर गुजरिए और आप मुझे सब्र करने वाले और शुक्र करने वालों में पाएंगे। हज और कुर्बानी का बुनियादी फलसफा क्या है? और वो ये है कि अपना अल्लाह के साथ ताल्लुक जो है उसको वाज़ेह करना, उसको मजबूत बनाना। कुर्बानी का मकसद यही है कि हम अपनी इनाओं को कुर्बान करें, हम अल्लाह के लिए हर उस अमल को कुर्बान कर दें, हर उस अमल को छोड़ दें जिससे अल्लाह नाराज हो, और हर वो अमल करें जिससे अल्लाह राजी हो। ये अय्याम चूंकि बड़े मुकद्दस और मुताहिर अय्याम थे, लिहाजा हमें दुआएं भी करनी चाहिए। उम्मत मुस्लिमा इस वक्त जिन हालात में है, हमारा वतन पाकिस्तान इस वक्त जिन मुश्किलात और मसाइब में है, इसका हल रुजू इल्लाह है, अल्लाह की तरफ रुजू करना है, और अल्लाह ही है जो मसाइल को हल कर सकता है। अल्लाह ताला ने कुरान करीम में फरमाया है कि एक बस्ती थी अमन वाली, इत्मीनान वाली, फिर जब अल्लाह की नाशुक्री हुई तो अल्लाह ताला ने भूख का, खौफ का अजाब मुसल्लत कर दिया। आज हमारी कैफियत ऐसी है और पूरी उम्मत इस वक्त जिन मसाइब और मसाइल में है, आप देखें फलस्तीन, कश्मीर, शाम, इराक, यमन, लीबिया, अपना वतन, हर जगह एक इज़्तिराबी कैफियत है। हम इस इज़्तिराबी कैफियत से कैसे निकल सकते हैं और हम इस इज़्तिराबी कैफियत से किस तरह हमारी जान छूट सकती है, इसका वाहिद हल अल्लाह की तरफ रुजू करना है। अगर हम अल्लाह की तरफ रुजू करेंगे तो इन सारे मसाइब और मसाइल से निकल जाएंगे। अल्लाह पर तवक्कुल और सब्र कहा गया, कुरान करीम में हमें हुक्म दिया गया है, वस्ताईनु बिस्सब्रि वस्सलाह, नमाज और सब्र के साथ ताकत पकड़े, अल्लाह के साथ अपने ताल्लुक को मजबूत बनाना। और नमाज जो है ये तो मोमिन की मेराज है। जिस तरह एक बात याद रखिए, आजकल ये भी कुर्बानी के दिन है और हमारे यहाँ चूंकि आज दूसरा दिन होगा कुर्बानी का, सऊदी अरब में आज आखिरी दिन है। तो कुर्बानी क्या है? कुर्बानी हर वो शख्स जो साहिब निसाब है, जिसको अल्लाह ने इतने पैसे दे दिए या इतनी उसकी वर्थ हो गई कि वो साहिब निसाब हो गया, उसने या गाय में हिस्सा डालेगा या बकरा या दुम्बा कुर्बान करेगा या ऊंट में हिस्सा डालेगा। 7 हिस्से होते हैं ऊंट में, 7 गाय में होते हैं।
اور یہ کس لیے کرے گا کہ یہ اللہ کی رضا کے لیے کرے گا، اس لیے نہیں کرے گا کہ لوگ کہیں یہ بڑا حاجی ہے، لوگ کہیں یہ بڑا جو ہے نمازی ہے، لوگ کہیں یہ بڑا سخی ہے، اس لیے کرے گا کہ اللہ راضی ہو جائے اور اللہ کی رضا مقصود ہے۔ آپ دیکھیے خطبہ حجت الوداع میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جو ہمیں ایک واضح لائن متعین کی، ہمارے لیے راستہ متعین کیا جو صراط مستقیم ہے، اس میں کہا گیا کہ کسی کالے کو گورے پر، گورے کو کالے پر کوئی فوقیت نہیں ہے، عربی کو عجمی پر، عجمی کو عربی پر کوئی فوقیت نہیں ہے۔ تقوی والا جو ہے وہی عزت اور اکرام والا ہے اللہ کے نزدیک۔ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم، اللہ کے نزدیک عزت والا وہی ہے جو تقوی والا ہے، جو اللہ سے ڈرنے والا ہے۔ لہٰذا ہمیں اپنے رب سے بھی اپنے تعلق کو مضبوط کرنا ہے، لوگوں کے حق کا بھی خیال کرنا ہے۔ آج کے دن ہم یہ عزم کریں، یہ وعدہ کریں، یہ ارادہ کریں کہ ہم کسی کا حق نہیں ماریں گے، کسی کی زمین پہ قبضہ نہیں کریں گے، ہم کسی کو کم نہیں تولیں گے، ہم ملاوٹ نہیں کریں گے، ہم لوگوں سے یہ جو غیبت ہے، کہا گیا یحب احدکم ان یاکل لحم اخیہ میتا، کیا تم اپنے کسی مردہ بھائی کا گوشت کھانا پسند کرو گے؟ کیسے کوئی یہ پسند کر سکتا ہے کہ وہ اپنے مردہ بھائی کا گوشت کھائے؟ اسی طرح جو ہے یہ آج ایک بہت بڑا مسئلہ فیک نیوز کا ہے، جو جس کا دل چاہتا ہے کہہ دیتا ہے، جو جس کا دل چاہتا ہے پھیلا دیتا ہے۔ آپ جتنی مرضی تردیدیں کریں، جتنی مرضی وضاحتیں کریں، ایک بار ایک چیز جب پھیل جاتی ہے تو پھر اس کو کوئی روک نہیں پاتا ہے۔ اس وقت ہم ان مصائب اور مسائل کے شکار ہیں۔ اس سے نکلنے کا راستہ واحد ہے، اور وہ راستہ ہے رجوع اللہ، اللہ کی طرف رجوع کرنا، اللہ کی بات کو ماننا۔ اور اللہ کی بات کیسے ماننی ہے؟ جیسے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ ویغفر لکم ذنوبکم۔ اللہ تبارک و تعالیٰ فرما رہے ہیں میرے حبیب ان کو بتا دیجئے کہ اگر یہ آپ سے محبت کرنا چاہتے ہیں، قل ان کنتم تحبون اللہ، اگر یہ اللہ سے محبت کرنا چاہتے ہیں کہ اللہ ہمارا خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، عزت دینے والا ہے، رزق دینے والا ہے، قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی، تو آپ کے اتباع کریں گے، یحببکم اللہ، اللہ ان سے محبت کرنے لگ جائے گا۔ اہدنا الصراط المستقیم ہم پڑھتے ہیں، ہر نماز میں پڑھتے ہیں، جب سورۃ فاتحہ پڑھتے ہیں ہم کہتے ہیں اہدنا الصراط المستقیم، اللہ ہمیں سیدھا راستہ دکھا۔ سیدھا راستہ کون سا راستہ ہے؟ جو محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا راستہ ہے، جو اصحاب رسول و اہل بیت کا راستہ ہے، جس میں جھوٹ نہیں ہے، جھوٹ جو ہے نہیں ہے، جس میں غیبت نہیں ہے، جس میں حسد نہیں ہے، جس میں لوگوں کا حق مارنا نہیں ہے۔ آج جیسے میں نے عرض کیا، چھوٹی چھوٹی باتیں جو ہیں ان کے اوپر جھگڑا ہو جاتا ہے۔ حج جیسا عمل جس میں انسان دو کپڑوں میں چل پڑتا ہے، اپنا گھر چھوڑتا ہے، بچے چھوڑتا ہے، لبیک اللہم لبیک کی صدا لگاتا ہے۔ اس موقع پہ مجھے ایک واقعہ یاد آ گیا، ایک بچہ تھا حج کے موقع پر، تو اسے لوگوں نے کہا تو لبیک کیوں نہیں پڑھ رہا؟ اس نے کہا مجھے ڈر ہے کہ میں کہوں لبیک اور آگے سے جواب نہ آئے، آگے سے رب کے جواب ہی نہ دے میرا اللہ، تو میں کہاں جاؤں گا؟ پھر وہ مینا میں پہنچا تو لوگوں نے پوچھا قربانی، تو اس نے کہا اے اللہ میرے پاس تو کچھ نہیں ہے، میں اپنا آپ قربان کرنے آیا۔ جذبہ یہ ہونا چاہیے، پیسے دولت اس کی بنیاد کے اوپر جو ہے آپ پہنچ جائیں مکہ میں، پہنچ جائیں مینا میں، پہنچ جائیں عرفات میں، وہ بھی اللہ کی توفیق سے ہوتا ہے۔ بعض لوگ کہتے ہیں فلاں بڑا گناہ گار ہے، وہ بار بار جاتا ہے، تو میں ہمیشہ عرض کرتا ہوں کہ اللہ اسے بلا رہا ہے کہ آؤ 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 ٹھیک ہو جاؤ، اپنے گناہوں پہ نادم ہو کے، شرمندہ ہو کے توبہ کر لو۔ اور بعض وہ ہے جن کو اللہ وہ اللہ کے گھر میں تو نظر کرم سے ہی ہر کوئی جاتا ہے، اس کی نظر کرم نہ ہو تو کوئی نہیں آ سکتا ہے۔ محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے روزہ اطہر پہ وہی پہنچتا ہے جس پہ نظر کرم ہو جاتی ہے اللہ کی، اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت ہوتی ہے۔ لیکن اس کا دوسرا پہلو بھی ہمیں ذہن میں رکھنا چاہیے کہ اگر قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہم سب کو پہ اپنا کرم کرے، فضل کرے، رحم فرمائے، یہ کہا کہ دیکھو میں تو تمہیں اپنے گھر بلایا بار بار تاکہ تم ٹھیک ہو جاؤ، تم چوری چھوڑ دو، تم ذخیرہ اندوزی چھوڑ دو، تم لوگوں کو ساتھ فراڈ چھوڑ دو، تم لوگوں کے زمینوں پہ قبضے چھوڑ دو، تم حق مارنے چھوڑ دو، تم لوگوں کے ساتھ غیر اخلاقی رویے چھوڑ دو۔ تم نے نہیں چھوڑا، میں نے تو حجت پوری کی، پھر اس وقت ہمارے پاس کیا ہوگا؟ اس لیے حج کے بعد زندگی میں تبدیلی لانی چاہیے، حج کے بعد اپنے آپ کو تبدیل کرنا چاہیے، اور یہ
फुकहा, उलमा, मुफस्सिरीन, औलिया अल्लाह कहते हैं कि जो शख्स हज के बाद तब्दील हो जाता है, कुछ भी उसके, नमाजी बन जाता है, नमाज नहीं पढ़ता था, नमाज शुरू कर दी, झूठ कम कर दिया, गीबत बंद कर दी, और जो, तो इसका मतलब उसका हज कबूल हो गया। जितने लोगों ने हज किया अल्लाह तबारक व तआला उन सबका हज कबूल करे। इस बार कोरोना के बाद जितना बड़ा इज्तिमा और जिस अंदाज से सऊदी हुकूमत ने उसे मैनेज किया है, मैंने पहले भी अर्ज किया, वो काबिल सताइश, और हमें इसी को लेकर आगे बढ़ना चाहिए और हमें इसी की तरफ आगे जो है वो जाना चाहिए। नादरीन, मौत और हयात अल्लाह के हाथ में है, ये ध्यान में रखें। आपने देखा 2 वाकयात हुए हमारे पाकिस्तान में इस वक्त, इस पे पूरी दुनिया में बात हो। एक तो ये जो हमारे पाकिस्तानी डूब गए यूनान कश्ती में, और एक 2 पाकिस्तानी बाप और बेटा जो एडवेंचरिज्म कह ले, जो भी कह ले, अल्लाह ने उनको वसाइल दिए हैं, बिलाशुबा अपने वसाइल में किसी का पैसा लूट कर या किसी से चोरी करके नहीं, लेकिन दोनों समुंदर में अल्लाह के पास चले गए। एक वो जो रिज़्क की तलाश में निकले, एक जिनको अल्लाह ने बहुत वसी रिज़्क दिया था, लेकिन उनकी मौत वहां लिखी हुई थी। इसीलिए कहते हैं मौत का वक्त मुतय्यन, जगह भी मुतय्यन। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम के बाद एक शख्स आया, उसने देखा कि एक शख्स और भी आया, बैठा था, ये शख्स बड़ा इसे घूर के देखता है। तो उसने पूछा, जब वो शख्स चला गया सुलेमान अलैहिस्सलातु वस्सलाम से, कि ये मुझे बड़ा घूर के बंदा देख रहा था, ये कौन था? फरमाया ये तो इजराइल थे। तो हाँ, मुझे फिर कहीं फलां जगह छुपा देता कि मैं इससे बच जाऊं। वहां हवा को हुक्म दिया गया, उसने पहुंचा दिया। हज़रत इजराइल अलैहिस्सलाम से पूछा, भैया आप उसको उसका उसका वक्त का फलां जगह वक्त मुकर्रर था, मैं सोच रहा था कि यहाँ बैठा है, इसका वक्त तो आ गया। वक्त जब मुकर्रर हो, फैज़ा जाअ अजलुहुम ला यस्तअखिरून साअतन वला यस्तक़दिमून। अल्लाह तबारक व तआला इन दोनों जो बाप बेटा हैं उनको अपनी वसी जन्नतों में जगह दे दे। जो हमारे प्यारे पाकिस्तानी बेरोजगारी के सिलसिला में जाते हैं, मैं उस पर भी अर्ज करना चाहता हूँ। अब हर कोई बता रहा है को 20 लाख हो, 25 लाख हो, 30 लाख हो, 50 लाख दे के गया है। इतना बड़ा खतरा मोल लिया। पाकिस्तान में भी अगर आप इतने पैसे से कोई काम करना चाहें तो कम से कम घर का किचन चल सकता है। फिर हमारे घर में एक तस्वुर हमारे यहाँ बिलखुसूस हमारे घरानों में है कि एक कमाए और 10 खाए, नहीं, सारे कोशिश करें अपनी अपनी जगह, तो घर में अमन भी आएगा, कनाअत भी आएगी, सुकून भी होगा। अब माँ बाप, किसी ने अपनी जमीन बेची, किसी ने क्या आस लगाई होगी, किसी बहन ने आस लगाई होगी मेरा भाई आएगा, उस कमाएगा, उसकी शादी हो जाएगी। हमारे यहाँ एक मसला नहीं है, ये जहेज जो मसला है इतना बड़ा मसला है, लाखों बच्चियां घरों में बैठी। ये आज मैं इसलिए ये बातें कर रहा हूं कि ईद हम मना रहे हैं। असल ईद उस दिन होगी जिस दिन गरीब भी ईद मनाएगा, जिस दिन गरीब का झूला भी जलेगा, जिस दिन अल्लाह के हुक्मों पे अमल होगा। आज हम बकरा करते हैं, गाय करते हैं, गोश्त के अच्छे हिस्से उमरा को भेज रहे हैं। हालांकि होना चाहिए गोश्त का अच्छा हिस्सा गुराबा को भेजा जाए, जिसके घर में कुर्बानी नहीं उसको भेजा जाए। एक शख्स ने 10 कुर्बानियां की हुई, 11वीं मैं भी उसे भेज रहा हूँ। ये जो रान कल्चर, टांग भेजना, और भाई जरूर भेजे, मैं ये नहीं कह रहा कि ना भेजें, लेकिन गरीबों का भी ख्याल करें। अपने रिश्तेदारों में देखें किसने कुर्बानी नहीं की, उसके घर गोश्त दे। अपने पड़ोसियों में देखें, अपने दोस्त अहबाब में देखें, जो मुस्तहिक है उन तक गोश्त पहुंचे। जिसके घर में पहले ही 5 कुर्बानियां हुई हैं या 6 हुई हैं या 1 हुई है, 2 मौजूद है, उसी के घर में मैं भी भेज रहा हूँ। कुर्बानी को रज़ाए इल्लाह के लिए कोशिश करें, जरिया बनाना चाहिए। कुर्बानी को ताल्लुकात की बहाली का जरिया नहीं बनाना चाहिए। रजा अल्लाह राजी हो, और अल्लाह कैसे राजी होगा कि अल खल्क़ व अयालुल्लाह, पहले तो हमारी नीयत ठीक हो और फिर अल्लाह की मखलूक जो अल्लाह का कुंबा है उसका ख्याल किया जाए। नाज़रीन, ये जो सूरत हाल हमारे इस वक्त मुल्क की है और जो हालात हैं, मैं इस वक्त सऊदी अरब में हूँ, हर शख्स पाकिस्तान के हवाले से पूछता है, और बिलखुसूस ये जो 9 मई के वाकयात हैं, इस तनाजुर में जो सूरत हाल बन चुकी, ये बड़ी अजीब है। अभी सुप्रीम कोर्ट में भी हमारे जो रिट लगी हुई है, एक सवाल है बड़ा
کہ یہ آرمی ایکٹ کے تحت عدالتیں کیا صرف ابھی بنی ہیں یا پہلے بھی تھی؟ تو پہلے کیوں نہیں اس پہ بولا گیا؟ 9 مئی کے واقعات بہت افسوسناک ہیں. میں بار بار یہ کہہ چکا ہوں کہ کسی بے گناہ کو پکڑا نہیں جانا چاہیے، کسی گناہگار کو چھوڑنا نہیں چاہیے، کوئی بھی. یہ افسوسناک واقعات، قوم کو پتہ چلنا چاہیے کس نے کیا کیا ہے. یہ چھوٹے واقعات نہیں ہیں. ہمیں یکسو ہو کر دیکھنا چاہیے. وقت کم ہے، انشاءاللہ کل کے پروگرام میں بات کروں گا کہ یہ جو ایک کونسل بنائی گئی ہے انویسٹرز کے لیے، فیسیلیٹیشن کونسل جو سہولت کاری کرے گی، یہ پاکستان کی ضرورت تھی. اور اگر فیٹف جیسے مشکل مرحلے سے پاک فوج اور سیاسی قیادت، سارے ریاست کے ادارے مل کر اس سے پاکستان کو نکال سکتے ہیں، تو اس معاشی بحران سے بھی ہم نکل سکتے ہیں. کیوں نہیں نکل سکتے؟ ہمارے اوورسیز پاکستانی جو ہے ان کو اگر اعتماد دے دیا جائے، ان کو یہ احساس دے دیا جائے کہ آپ کے ساتھ کوئی یہاں زیادتی نہیں ہوگی، آپ پلاٹ لیں گے اس پہ کوئی قبضہ نہیں ہوگا، آپ کاروبار کریں گے اس پہ کوئی قابض نہیں ہوگا، آپ انویسٹمنٹ کریں گے وہ اس کے بعد آپ کے پیچھے یہ نیب اور اینٹی کرپشن یہ آپ کے پیچھے آپ کو تنگ کرنے کے لیے، ناجائز تنگ کرنے کے لیے نہیں جائیں گے. تو آپ دیکھیں اعتماد کی بحالی کی ضرورت ہے. اور اس سلسلہ میں ہماری فوج اور ہماری موجودہ حکومت، ہمارے سپہ سالار جنرل عاصم منیر صاحب نے اور وزیر اعظم میاں شہباز شریف صاحب نے جو طے کیا اور یہ ایک فیسیلیٹیشن کونسل بنائی ہے، یہ قابل قدر عمل ہے. اس کی تائید ہونی چاہیے، اس کی تشہیر ہونی چاہیے. لوگوں کو صرف ہمیں ممالک کی طرف نہیں دیکھنا چاہیے. دوست ملک ہمارے ساتھ انشاءاللہ تعاون کریں گے، بھرپور کریں گے. سعودی عرب ہے، امارات ہے، قطر ہے، چین ہے، اور بھی انشاءاللہ لوگ آئیں گے. لیکن ہمیں ان تجار کی طرف، بڑے بڑے بزنس مینوں کو متوجہ کرنا ہے. پاکستان ہر اعتبار سے بڑا قوی اور مضبوط ملک ہے، اور اللہ نے ہمیں بہت وسائل دیے ہیں. صرف ہمیں یکجہتی کی ضرورت ہے، استحکام لانے کی ضرورت ہے، ایک دوسرے کے ساتھ بیٹھ کے چیزوں کو دیکھنے کی ضرورت ہے. جیسے پرائم منسٹر نے بھی کہا تھا میثاق معیشت، ابھی آصف علی زرداری صاحب نے بھی کہا میثاق معیشت، تو میثاق معیشت کی طرف جانے کی ضرورت ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمارے تمام اعمال کو اور قربانی کے عمل کو قبول فرمائے، اور پاکستان اور اہل پاکستان، اہل اسلام اور پوری دنیا کی انسانیت کو اللہ پاک ہدایت کے راستے پر چلائے اور استقامت نصیب فرمائے. اللہ کے دین کی سربلندی کے لیے اللہ تبارک و تعالی جو کہا سنا اس کو قبول کرے.